तेल की आलमी कीमतों का पूरा बोझ आवाम को मुंतकिल। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा हुकूमत का मामूल बन गया। पेट्रोल की कीमत में 4 रुपये 40 पैसे और डीजल की कीमत में 3 रुपये 62 पैसे फी लीटर का इजाफा। पेट्रोल की नई कीमत 331 रुपये 52 पैसे और डीजल की कीमत 378 रुपये 66 पैसे मुकर्रर। वजारत पेट्रोलियम ने इजाफे का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। आवाम का कीमतों में मुसलसल इजाफे पर शदीद गम और गुस्से का इजहार। अमरीकी फौज के ईरान पर मुसलसल 13वीं रात शदीद फ़ज़ाई हमले, अहवाज़ और बंदरअब्बास धमाकों से गूंज उठे। 4 अफराद शहीद, 7 जख्मी हुए। सेंटकॉम के मुताबिक हमलों में ईरानी फौजी कमांड सेंटर्स, ड्रोन ज़ख़ीरागाहों, मवासलाती नेटवर्क, साहिली निगरानी के मराकज़ और बहरी अस्करी सलाहियतों को निशाना बनाया गया। जवाब में ईरान के कुवैत और उर्दन में हमले। ईरान का किशम जजीरे पर परवाज़ करने वाला तैयारा मार गिराने का दावा। दहशतगर्दों और उनके सहूलतकारों का हर कीमत पर खात्मा किया जाएगा। ख्वारिज और फितना और हिंदुस्तान के मुकम्मल खात्मे तक कार्रवाइयाँ जारी रहेंगी। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का 2 टोक ऐलान। नेशनल वर्कशॉप बलूचिस्तान के शुरा से खिताब में कहा कि बलूचिस्तान में देर पा अमन के लिए सिक्योरिटी फोर्सेस और अवाम का ताउन नागुज़ीर है। गैर मुल्की सरपरस्ती में सरगर्म प्रॉक्सीज बलूचिस्तान का अमन खराब करने की कोशिश कर रही हैं। फील्ड मार्शल ने बलूचिस्तान को पाकिस्तान का फ़ख्र करार दिया। कहा कि ये सूबा बेपनाह कुदरती वसाइल, मुहिब्बे वतन, बासलाहियत और बाहिम्मत अवाम से माला माल है, जो बलूचिस्तान की असल ताकत है। सुप्रीम कोर्ट के पास नैब मुकदमात सुनने का इख्तियार नहीं। सुप्रीम कोर्ट ने नैब मुकदमात दायरा इख्तियार केस का फैसला सुना दिया। हुक्म दिया तमाम नैब मुकदमात आईनी अदालत मुंतकिल किए जाएं। सुप्रीम कोर्ट का नैब मुकदमात पर दायरा इख्तियार बाकी नहीं रहा। तमाम नैब अपीलें आईनी अदालत को मुंतकिल की जाती हैं। मॉनसून का ताकतवर स्पेल जारी। मुख्तलिफ इलाकों में आज भी बारिशों की पेशगोई। महकमा मौसमियात के मुताबिक पंजाब, इस्लामाबाद, खैबर पख्तूनख्वा, शुमाल मशरकी बलूचिस्तान, आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में गरज चमक के साथ बारिश और चंद मुकामात पर मूसलाधार बारिश का इम्कान। तेल की आलमी कीमतों का पूरा बोझ आवाम को मुंतकिल। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा हुकूमत का मामूल बन गया। पेट्रोल की कीमत में 4 रुपये 40 पैसे और डीजल की कीमत में 3 रुपये 62 पैसे फी लीटर इजाफा। पेट्रोल की नई कीमत 331 रुपये 52 पैसे और डीजल की कीमत 378 रुपये 66 पैसे मुकर्रर। वजारत पेट्रोलियम ने इजाफे का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। आवाम का कीमतों में मुसलसल इजाफे पर शदीद गम और गुस्से का इजहार। ऑल पाकिस्तान पेट्रोल पंप ओनर्स एसोसिएशन और हुकूमत के दरमियान मुज़ाकरात कामयाब। पेट्रोल पंप्स की शटडाउन कॉल 15 रोज़ के लिए मौखर हो गई। हुकूमत ने मार्जिन से मुतालिक मंजूर शुदा समरी 15 रोज़ में जारी करने की यकीन दहानी करा दी। कीमतों के नए मैकेनिज़्म पर हुकूमत 15 रोज़ में नजर सानी करेगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की सऊदी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान से टेलीफोनिक गुफ्तगू। बहरा अहमर में सऊदी ऑयल टैंकर्स पर हूसी हमलों की शदीद मजम्मत। कहा कि हूसी मलेशिया की जानिब से इस किस्म के इक़दामात नाकाबिल कबूल हैं। ऐसे इक़दामात बैनुल अक़वामी क़वानीन की खिलाफ वर्जी और इलाकाई अमन व सलामती के लिए ख़तरा हैं। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और पाकिस्तानी कौम मुश्किल की इस घड़ी में सऊदी क़यादत और अवाम के साथ हैं। पाकिस्तान समंदरी तजारत की बिला तातुल रवानी के लिए करीबी ताउन जारी रखेगा। तर्जुमान दफ्तर खारजा का यमनी हौसियों के हमलों पर गहरी तशवीश का इजहार। अमरीका ईरान पर तनाज़े के हल के लिए सिफारतकारी पर जोर। पाकिस्तान सऊदी अरब की सालमियत के अज़्म का इआदा करता है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की हौसियों को हमलों से बाज रहने की वार्निंग। कहा कि हौसियों ने 2 सऊदी जहाज़ों पर फायरिंग की। दोबारा हमला किया तो ईरान को जिम्मेदार ठहराया जाएगा। हौसी ईरान के प्रॉक्सी ग्रुप हैं। ईरान और हौसियों को सख्त सजा दी जाएगी।
ایران کے ساتھ حالیہ تنازع کے دوران حوثیوں نے ذمہ دارانہ رویہ اپنایا تھا۔ حوثیوں کے حالیہ اقدامات پر شدید مایوسی ہوئی۔ امریکہ اور سعودی عرب کے درمیان سویلین جوہری معاہدے کی منظوری مشروط ہوگی۔ سعودی عرب کو ابراہام معاہدے میں شامل ہونا ہوگا۔ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو نے میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ حوثیوں کے سعودی عرب کے خلاف اقدامات قابل مذمت ہیں۔ ایران نے حوثیوں کو اس تنازع میں جھونک دیا ہے۔ دیکھیں گے کہ آگے کیا ہوتا ہے۔ لاہور میں مونسون کا تگڑا اسپیل، موسلادھار بارش کے باعث نشیبی علاقے زیر آب۔ ایئرپورٹ کے علاقے میں سب سے زیادہ 263 ملی میٹر بارش ریکارڈ۔ تاج پورہ میں 123 اور کہنا میں 119 ملی میٹر بارش۔ ڈی ایچ اے فیز 4 میں گھر کی چھت گر گئی، ملبے تلے دب کر 4 افراد زخمی۔ فیروز پور روڈ پر موٹر سائیکل سوار حادثے کا شکار، فٹ پاتھ سے ٹکرانے کے باعث 2 بھائی جاں بحق۔ نارووال میں 191 ملی میٹر بارش نے شہر کو ڈبو دیا، خستہ حال مکان کی چھت منہدم، 2 خواتین زخمی، 5 بھینسیں بھی ہلاک۔ سندھ کے کئی شہروں میں بھی بادلوں کی گھن گرج، جیکب آباد، کنکوٹ، لکھی غلام شاہ میں بھی تیز ہواؤں کے ساتھ بارش۔ اور ملک کا معاشی انجن کراچی ایک بار پھر ترقی کی راہ پر گامزن۔ مالی سال 2026 کے دوران کے الیکٹرک کے انڈسٹریل فیڈرز پر بجلی کی کھپت 6 ارب 8 کروڑ یونٹس ریکارڈ سطح پر پہنچ گئی، جبکہ ڈی جی پی گروتھ بھی 3.7% ہو گئی۔ کے الیکٹرک کے سی ای او سید محمد طاہا کے مطابق یہ کامیابی حکومت، ایس آئی ایف سی اور صنعت کاروں کی مشترکہ کوششوں کا نتیجہ ہے کہ الیکٹرک 2013 سے صنعتی علاقوں کو لوڈ شیڈنگ سے استثناء دے رہی ہے۔ امریکی صدر کی ایران کے خلاف بڑے پیمانے پر فوجی کارروائیاں شروع کرنے کی دھمکی۔ امریکی فوج کے ایران پر مسلسل تیرہویں روز شدید فضائی حملے، اہواز اور بترباز دھماکوں سے گونج اٹھے۔ امریکی فوج کے مطابق ایران کے خلاف کارروائی کا مقصد ایران کو جواب دہ ٹھہرانا اور تجارتی بحری جہازوں کو لاحق خطرات کو کم کرنا ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ ابھی ایران کو زیادہ تکلیف نہیں پہنچی، بڑی فوجی کارروائیاں دوبارہ شروع کرنے پر غور کر رہے ہیں۔ دوسری جانب امریکہ کو اڈے دینے پر ایران کی برطانیہ کو تنبیہ، لندن کو خبردار کیا کہ ایران کی سرزمین پر حملے کے لیے استعمال ہونے والا کوئی بھی اڈا جائز ہدف ہوگا۔ خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان، پنجاب اور کشمیر میں تیز بارشیں، لینڈ سلائڈنگ کا خدشہ۔ لاہور میں مونسون کا تگڑا اسپیل، موسلادھار بارش کے باعث نشیبی علاقے زیر آب۔ سندھ کے کئی شہروں میں بھی بادلوں کی گھن گرج، تیز ہواؤں کے ساتھ بارش۔ خیبر پختونخوا میں بارشوں اور سیلاب نے تباہی مچا دی۔ ترجمان پی ڈی ایم اے کے مطابق خیبر پختونخوا کے مختلف حادثات میں 22 افراد جان کی بازی ہار گئے، 23 زخمی ہوئے۔ بارشوں سے 37 گھر متاثر، 8 مکمل منہدم اور 29 کو جزوی نقصان پہنچا۔ گلگت بلتستان اور اپر کوہستان کے بالائی علاقوں میں شدید سیلاب سے متعدد رابطہ سڑکیں اور پل بہہ گئے۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔